नाज़रीन इकराम, मर्सिडीज दुनिया की ना सिर्फ ताकतवर या फिर महंगी तरीन कार है, बल्कि इसका ये जो ब्रांड है यानी कि इसका जो लोगो है ये भी दुनिया में एक मुख्तलिफ ही पहचान रखता है। दुनिया भर के सरबराहान, वुज़राए मुमलकत और कारोबारी लोग इसी गाड़ी का क्यों इंतखाब करते हैं? मर्सिडीज का 3 स्टार लोगो दुनिया में सबसे ज़्यादा पहचाने जाने वाले लोगों में से एक है। आमतौर पर सितारे के 5 या 6 पॉइंट्स होते हैं, मगर मर्सिडीज के इस लोगो के 3 क्यों हैं? क्या आपने कभी सोचा है कि मर्सिडीज बेंज के इस लोगो का मतलब क्या है और इसके पीछे क्या मायने छुपे हुए हैं? मर्सिडीज बेंज के इस लोगो का दर हकीकत इसकी कदीम तरीन तारीख से मुंसलिक। मर्सिडीज बेंज की तवील तारीख 1890 से शुरू हुई। मर्सिडीज बेंज कंपनी की बुनियाद इंजीनियर और सनती डिजाइनर डैमलर ने रखी थी। डैमलर के 2 बेटे थे, पॉल और एडनर। इन दोनों भाइयों ने लोगों के लिए अपने वालिद का 1872 वाला पोस्ट कार्ड इस्तेमाल किया। पोस्ट कार्ड पर उनके घर का मुकाम 3 नुकाती स्टार से निशानदही किया गया था। पहली बार 1909 में मर्सिडीज बेंज का लोगो मुतारिफ करवाया गया था। इब्तदाई तौर पर इसका रंग नीला था और बाद में 1934 में इसका रंग चांदी के कलर में कर दिया गया। मर्सिडीज बेंज के स्टार के 3 पॉइंट्स कंपनी के यूनिवर्सल मोटराइजेशन मुहिम की नुमाइंदगी करते हैं, लेकिन हर एक नुक्ते का अपना एक इनफरादी मानी भी है। ये 3 पॉइंट्स हवा, जमीन और समुंदर की नुमाइंदगी भी करते हैं। ये लोगो इसलिए डिजाइन किया गया था कि इसको बनाने वाले ज़राए का ये ख्याल था कि आने वाले टाइम में तीनों किस्म के इंजनों पर मर्सिडीज का गलबा होगा, यानी कि जहाज़ों के इंजन भी मर्सिडीज बनाएगी, बहरी जहाज़ों के इंजन भी मर्सिडीज बनाएगी और कारों के तो वो बना ही रहे। पहले ये लोगो सिर्फ एक स्टार हुआ करता, लेकिन जब 1926 में डैमलर और बेंज इकट्ठे हुए तो इस लोगो को यादगार बनाने के लिए स्टार को एक सर्कल में बंद कर दिया गया, यानी स्टार के गिर्द एक गोल दायरा लगा दिया गया। 1926 से लेकर आज तक 2023 तक यही लोगो चलता आ रहा है और पूरी दुनिया में सबसे ज्यादा मशहूर और जाना पहचाना लोगो भी मर्सिडीज बेंज का है, जिसको लोग दूर से देखकर ही पहचान जाते। अब बात करते हैं मर्सिडीज के कंपटीटर। मर्सिडीज का सबसे बड़ा कंपटीटर BMW है। दोनों ब्रांड्स बेहतरीन से बेहतरीन कारें बनाने और एक दूसरे से ज्यादा सबकत ले जाने में लगे रहते हैं। मर्सिडीज की तरह BMW का लोगो भी एक बहुत पोशीदा मायने रखता है। सबसे पहले तो नाज़रीन इकराम हम ये बात करते हैं कि BMW किस चीज़ का मुखफ़्फ़फ़ है। BMW का मुखफ़्फ़फ़ बर्मिंघम मोटर वर्क्स है। ये दरअसल हवाई जहाज बनाने वाली एक कंपनी थी, जिसका पहले नाम रैप मोटर वर्क्स था, जिसको बाद में BMW के नाम से जाना जाने लगा। जुलाई 1917 में पहली बार BMW का नाम तिजारती रजिस्टर में रजिस्टर किया गया था। उस वक्त कंपनी का कोई लोगो भी मौजूद नहीं था। इसी साल में कंपनी ने अपना इश्तिहार पहले ही महीने में चलाया, तो इस वक्त कंपनी का कोई लोगो भी नहीं था। ये कंपनी पहले हवाई जहाज़ों के इंजन बनाया करती थी और इनका पहले यही काम होता था कि ये जर्मन एयरफोर्स के लिए हवाई जहाज़ों के इंजन बनाया करती थी और उनकी देखभाल किया करती थी। BMW को पहला लोगो 5 अक्टूबर 1917 को मिला। इस कंपनी के पहले लोगो रैप की गोल शक्ल को ही इस बार भी मुस्तकिम रखा गया। इसकी बैरूनी तरफ 2 गोल्डन लाइनें थी और इसमें BMW लिखा हुआ। कंपनी के लोगों पर इनकी आबाई रियासत बर्मिंघम की नुमाइंदगी की जानी थी। इसमें जो निफ्स दायरे हैं वो बर्मिंघम रियासत की नुमाइंदगी करते हैं। सफ़ेद और नीले रंग के निफ्स दायरे उल्टी लाइन में रखे गए हैं। इस उल्टी तरतीब की एक ये भी वजह थी कि उस वक्त का ट्रेड मार्क रजिस्ट्रेशन कानून भी था। इस कानून के मुताबिक तिजारती लोगोज पर रियासती कोट ऑफ आर्म्स या खुद मुख्तारी की दीगर अलामतों की सख्त ममानकत थी। ये तो होगी सबसे लग्जरी और सबसे महंगी गाड़ियों की बात। अब नाज़रीन इकराम क्यों ना बात हम कर लें सबसे अमीर लोगों की गाड़ी रोल रॉयस की बात। ये एक प्रीमियम लग्जरी गाड़ी है जो पूरी दुनिया में अपना नाम मनवा चुकी है।
یہ کمپنی 1904 سے انتہائی امیر لوگوں کے لیے ہینڈ میڈ انتہائی مہنگی کاروں کو تیار کرتا ہے۔ اس کے لوگوں کی کہانی بھی انتہائی دلچسپ اور منفرد ہے۔ اس کے لوگوں کو سپرٹ آف ایکسلنسی بھی کہا جاتا ہے۔ یہ 2 حروف RR پر مشتمل ہے جو چارچ رولز اور ہینری رولز کے ابتدائی ناموں کے حروفوں سے لیا گیا ہے۔ ان دونوں نے 1906 میں کاروں کا لگژری برانڈ شروع کیا تھا اور تب سے لے کر اب تک یہی لوگو استعمال کیا جا رہا ہے۔ ان دونوں میں بہت زیادہ دوستی تھی اور ان دونوں کاروں کو اس طرح لوگوں میں اکٹھا لکھنا ان دونوں کی دوستی اور لگن کو بتانا ہے دنیا۔ اب ناظرین کرام بات کر لیتے ہیں سپورٹس لور جو ہیں وہ فراری کو بہت اچھے طریقے سے جانتے ہیں اور انہوں نے دیکھا ہوگا کہ پیلے رنگ کے اوپر ایک کالے رنگ کا گھوڑا بنایا جاتا ہے۔ لوگوں کے سب سے اوپر سبز، سفید اور سرخ رنگ ہوتے ہیں جو اٹلی کے جھنڈے کی نمائندگی کرتے ہیں۔ یہ تو ناظرین کرام آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ فراری کا نام ان کے بانی کے نام اینزو فراری کے نام پر ہی رکھا گیا، لیکن اب سوچنے کی بات یہاں پر یہ ہے کہ یہ کالا گھوڑا کہاں سے ہے؟ کالا گھوڑا اصل براؤن فرانسیسکو بارا کی علامت تھا۔ یہ پہلی جنگ عظیم میں اٹلی کی فضائیہ کا ایک مشہور پائلٹ تھا۔ اس نے اپنی سروس میں جو بھی جہاز اڑایا تھا اس نے اس جہاز کے اوپر گھوڑے کو پینٹ کیا تھا۔ اس کی اسی جنگ عظیم میں موت ہو گئی تھی اور اس پائلٹ نے اس جنگ میں 34 جہازوں کو گرایا تھا، جس کی وجہ سے یہ ایک ہیرو بن گیا۔ بعد میں 1923 میں اینزو فراری نے ایک گھوڑوں کی ریس جیتی تھی۔ اس کے بعد اسے براکا کی فیملی کے ساتھ ملنے کا ایک موقع بھی مل گیا۔ اس کے بعد براکا کی والدہ نے اینزو فراری کو اپنی گاڑیوں پر کالے کلر کے گھوڑے کو پینٹ کرنے کا مشورہ بھی دیا تھا۔ فراری کے لوگوں میں ہمیں گھوڑے کی بات تو سمجھ آ گئی، لیکن اس میں پیلے کلر کا ابھی بھی کیا مطلب ہو سکتا ہے؟ یہ اصل میں فراری کی آبائی شہر موڈینا کا کلر ہے۔ فراری کے لوگوں میں اس کلر کو اینزو کے آبائی وطن آبائی شہر کو خراج تحسین پیش کیا جاتا ہے۔ جہاں ہم ناظرین کرام اتنی مہنگی گاڑیوں کی بات کر رہے ہیں تو یہ کیسے ممکن ہو سکتا ہے کہ ہم بوگاٹی کی بات نہ کریں؟ بوگاٹی دنیا کی تیز ترین کاریں بنانے والی کمپنی مانی جاتی ہے۔ اس کی کاریں دنیا میں سب سے تیز رفتار کاریں مانی جاتی ہیں جو 490 کلومیٹر پر آور کی سپیڈ سے چل سکتی ہیں۔ اس کا لوگو بزوی شکل کا ہوتا ہے جس کا رنگ لال کلر کا ہوتا ہے۔ اس میں سرخ رنگ ڈرائیور کی طاقت اور جذبے کی علامت ہے۔ لوگو میں سفید کلر میں بوگاٹی لکھا ہوتا ہے جس کے دائرے کی بیرونی طرف سفید ڈاٹس لگے ہوتے ہیں۔ یہ 60 نقطے ہوتے ہیں جن کو لوگ اکثر یہ سمجھتے ہیں کہ یہ سیفٹی وارڈز کی نمائندگی کرتے ہیں۔ کئی لوگ اس کو یہ بھی سمجھتے ہیں کہ یہ سفید موتی ہیں، جبکہ بوگاٹی کے اونر اس کو ایک قیمتی زیور سمجھتے تھے، اسی لیے انہوں نے لوگوں میں موتیوں کا استعمال کیا تھا۔ اس میں اوپر چھوٹا سا EBB لکھا ہوتا ہے۔ یہ کمپنی کے بانی کے شروع والے نام کے حروف۔ بوگاٹی کمپنی کی بنیاد 1906 میں اس کے بانی ایکٹو بوگاٹی نے رکھا اور یہ دونوں حروف اسی کے نام کی نمائندگی کرتے ہیں۔ میں امید کرتا ہوں ناظرین کرام کہ یہ ویڈیو آپ کے لیے بہت زیادہ انفارمیٹیو ثابت ہوئی ہوگی۔ میری ایسی نیو ویڈیوز حاصل کرنے کے لیے آپ میرے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا۔ ملتے ہیں کسی نیو ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا اپنے چینل کا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔